अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद है कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। तो आज हम पढ़ेंगे 12th उर्दू का चैप्टर नंबर 23 पढ़ा चुका हूं मैं, 13 पढ़ा चुका हूं मैं, 14 चैप्टर पढ़ाने वाला हूं, जिसमें हम पढ़ने जा रहे हैं अली सरदार जाफरी के बारे में। तो अली सरदार जाफरी की हालात ज़िंदगी के बारे में तो मैं पिछले चैप्टर में मैं आपको पढ़ा चुका हूं, जिसमें गुफ्तगू पढ़ाया हूं, तो वो उसको आप वहाँ से आप नोट कर लेंगे। वैसे जो अली सरदार जाफरी है वो एक बहुत बड़े नज़म निगार थे। उन्होंने नज़म लिखा है, जिसकी नज़म मैंने आपको गुफ्तगू पढ़ाई है। उसी का एक दूसरा पार्ट अभी हम आपको पढ़ाएंगे, जो है कि मेरा सफ़र। क्या है, यहाँ देख सकते हैं आप, नज़म मेरा सफ़र। ये सब चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है 12th के लिए। तो आप अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, और 12th का उर्दू जैसे ही ख़त्म होगा, हिस्ट्री, पॉलिस, साइकोलॉजी, इंग्लिश सब चैप्टर आपको मिलेगा। तो चलिए हम पढ़ना शुरू करते हैं। यहाँ लिखा हुआ मेरा सफ़र, यानी कि हम जब पैदा होते हैं और हमारी ज़िंदगी का सफ़र होता है, उसके बारे में इसमें बताया गया। और इसमें इस चैप्टर में ये बताया गया है कि इंसान की ज़िंदगी जो होती है ना, कि इस संसार में, इस दुनिया में अल्लाह ताला ने जितनी चीज़ें, जितनी मखलूक़ात को पैदा की है ना, सबके साथ मौत का सिलसिला जारी है। मरना तो सबको, हर जानदार चीज़ों को मरना होगा, क्योंकि पहले कहा गया है कुल्लु नफ्स ज़ायक़तुल मौत, एवरी ह्यूमन बीइंग टेस्ट ऑफ डेथ। हर जानदार चीज़ों को मरना है। पैदाइशी के साथ साथ मौत का अमल भी जारी ही रहता है। तो इस चैप्टर में इन्हीं के बारे में बताया गया, इन सब चीज़ों के बारे में। मैं अब आपको एक एक पंक्ति, एक एक नज़म का एक एक लाइन पढ़ के सुनाता हूँ। पहले कहा है कि फिर एक दिन ऐसा आएगा, आँखों के दिए बुझ जाएंगे, हाथों के कवल खुम लाएंगे, और बर के ज़बां से नतक़े सदा की हर तितली उड़ जाएगी। यानी कि इंसान का एक आखिरी वक्त भी आता है, मौत का वक्त जिसे हम कहते हैं। ऐसा वक्त मौत का आएगा कि आँखों की रोशनी बुझ जाएगी और हाथों के कवल खुमलाएंगे, हाथों में वो क़ुव्वत नहीं रह जाएगी कि हम एक भी काम को कर सके, और बर के ज़बां से नतक़े सदा, हमारे ज़बान से बोलने की हर पत्ती टूट जाएंगे, ख़त्म हो जाएंगी, और हमारे ज़बान से बोलने की हर तितली उड़ जाएगी। मौत के वक्त ये सब ताकत हमारे छीन ली जाएगी। एक काले समुंदर की तह में कलियों की तरह से खिलती हुई मिट्टी के तहों को छेड़ेंगी, मैं पत्ती पत्ती कली कली अपनी आंखें फिर खोलूँगा। यानी कह रहा है कि काले समुंदर के तह में मतलब कब्र में, जब हम मर जाएंगे, हमारी फौत हो जाएगी, तो हमें कब्र में, काले समुंदर में, कब्र में डाल दिया जाएगा। और फिर उसके बाद मैं कलियों की तरह खिलती हुई कली की शाख के मानिंद उस कब्र से, मिट्टी से निकलूँगा। मिट्टी की तहों को छेड़ेंगे, मैं पत्ती पत्ती कली कली अपनी आंखें, और पत्ती या कली या छोटे से पौधे के रूप में बढ़ करके मैं फिर नई दुनिया बनाऊंगा। सरसब्ज हथेली पर लेकर शबनम के कतरे तोलूंगा, और सब्ज पत्तों से, घासों से, सब्जों से शबनम जो ओस गिरते हैं, उसकी कतरों को हाथ पर लेकर के, और मैं कतरों को तोलूंगा। मैं रंगे हिना आहंगे गज़ल अंदाज़े सुखन बन जाऊंगा। कह रहा है कि मैं रंगे हिना, मेहंदी का रंग, आहंगे गज़ल, अंदाज़े सुखन बन जाऊंगा, और फिर मैं आकर के इस दुनिया में मेहंदी के रंग की तरह खूबसूरत बन जाऊंगा, अंदाज़े सुखन बन जाऊंगा। रुखसारे उरूसे नो की तरह हर आंचल से छिन जाऊंगा। रुखसारे उरूस यानी नई नवेली दुल्हन के गाल के मानिंद, जो चेहरे में छिपी होती है, ढकी होती है, उसके आंचल से छिन जाऊंगा। फिर कह रहा है कि, यानी कि यहाँ कह रहा है कि मौत के कई तरीके, मरने के बाद मुझे दफना दिया जाएगा, फिर दफनाने के बाद समुद्र में मिट्टी से मैं एक पौधे के माने निकलूँगा, और फिर से अपनी नई दुनिया आबाद करूँगा, शबनम को तोलूँगा, पत्ते पत्ते पे हमारा नाम होगा। जारों की हवाएं दामन में जब फसलें ख़ज़ां को लाएंगी, यानी कि जब जारा का मौसम आएगा, और जारा की हवाएं जो होंगी वो दामन में जब फसलें ख़ज़ां को लाएंगी, रहरों के जवां कदमों के तले सूखे हुए पत्तों से मेरे हंसने की सदाएं आएंगी। कह रहा है कि जब जारा का आएगा, मौसम आएगा, और फसलें ख़ज़ां आएंगी, पतझड़ का मौसम आएगा, और उस सूखे से पेड़ से पत्ते गिरेंगे, और कोई मुसाफिर चलेगा, उसके पाँव से पत्ते दबेंगे, और पत्ते के जो टूटने की आवाज़ आती है, वो उसके बाद में टूटते हुए मैं हंसूँगा, मुझे खुशी होगी। धरती की सुनहरी सब नदियां, आकाश के नीले सब झीलें। क्या कह रहे हैं यहाँ पर शायर, देखो अंदाज देखो, इसे हम शायर कहते हैं। शायर का क्या खूब अंदाज निराला है। क्या लिखा है, धरती की सुनहरी सब नदियां, इस ज़मीन पर जितनी सुनहरी और खूबसूरत नदियां हैं, आकाश की नीली सब झीलें, और आकाश में जितनी झील हैं सब झीलें हस्ती से मेरी भर जाएंगी, और फिर मेरी हस्ती में आकर के भर जाएगी ज़िंदगी में, और सारा ज़माना देखेगा। क्या कहना है शायर यहाँ पे कि फिर सारा
زمانہ دیکھے گا، ہر قصہ میرا افسانہ ہے، ہر عاشق ہے سرداریاں، ہر معشوق کا سلطانہ ہے۔ کیا کہہ رہا ہے کہ مجھ پر جو ہستی میں بھر جائیں گے اور سارا زمانہ دیکھے گا، کیا دیکھے گا کہ ہر قصہ میرا افسانہ، میرا ہر قصہ جو افسانہ ہے، میں عاشق ہے سر، اور یہاں جو مرد ہیں، جو بھی مرد عاشق ہے وہ سردار بن جائے گا اور معشوق کا سلطانہ، اور جو عورت ہوگی معشوقہ وہ سلطانہ بن جائے گی۔ انداز دیکھیے، اسے ہم شاعر کہتے ہیں کہ قلموں میں ایسے الفاظوں کو پروتے ہیں کہ لگتا ہے، احساس ہوتا ہے۔ میں ایک گریزہ لمحہ ہوں، کیا کہہ رہا ہے؟ میں ایک بھاگتا ہوا لمحہ ہوں ایام کے افسوں خانے میں۔ یوم کی جمع ہے ایام، کیا ہے؟ یوم کی جمع ایام ہے۔ کیا کہہ رہا ہے؟ میں ایک گریزہ لمحہ ہوں ایام کے افسوں خانوں میں، میں ایک ترپتا قطرہ ہوں، یعنی کہ میں گزرا ہوا بھاگتا ہوا لمحہ ہوں، میں ایک ترپتا قطرہ ہوں پانی کا، ترپتا ہوا مصروف سفر جو رہتا ہوں۔ پانی کا قطرہ ہمیشہ مصروف سفر میں مشغول رہتا ہے۔ ماضی کی سراہی کے دل میں، سراہی گھرے کو کہتے ہیں، ماضی کی سراہی کے دل سے مستقبل کے پیمانے تک، یعنی ماضی بیتی ہوئی زندگی کے گھڑے سے لے کر کے آنے والے مستقبل، آنے والے زمانے کے پیمانے، جو ہم گلاس کو شراب پیتے ہیں شراب نوشی میں، اسے پیمانہ کہتے ہیں کہ مستقبل کے پیمانے میں میں سوتا ہوں اور جاگتا ہوں۔ دیکھیے یہاں پر کیا کہہ رہا ہے کہ ماضی اور مستقبل، ماضی میں میں سوتا ہوں، مستقبل میں میں جاگتا ہوں۔ کیا کہہ رہا ہے؟ میں سوتا ہوں اور جاگتا ہوں اور جاگ کے پھر سو جاتا ہوں۔ کیا کہا ہے؟ ماضی کی سراہی کے دل میں، مستقبل کے پیمانے میں میں سوتا ہوں اور جاگتا ہوں اور جاگ کے پھر سو جاتا ہوں، یعنی کہ میں جاگتا ہوں اور سوچا ہوں۔ موت کا سلسلہ جاگنا ہے، سونا ہے، پھر سو جانا ہے، پھر جاگنا ہے۔ صدیوں کا پرانا کھیل ہوں میں۔ شاعر یہاں پہ کیا کہہ رہا ہے کہ صدیوں کا پرانا کھیل ہوں میں مر کے امر ہو جاتا ہوں۔ یہاں انسان کو زندہ پیدا، تولد ہونا اور مرنا، یہ سلسلہ تو جاری ہے نا۔ صدیوں کا پرانا، یہ تو کھیل ہے پرانا کہ اس سنسار میں، اس دنیا میں جو بھی جاندار چیزیں آئی ہے اسے مرنا ہے۔ اس لیے کہا ہے کہ صدیوں کا پرانا کھیل ہوں میں مر کے امر ہو جاتا ہوں۔ اور ہم مرتے ہیں تو ہم مرتے کہاں ہیں، ہم تو امر ہو جاتے ہیں۔ یعنی اس میں شاعر یہ کہنا چاہتے ہیں کہ اگر ہماری موت ہو جاتی ہے اور ہم چاہتے ہیں کہ لوگوں کے دلوں میں زندہ رہے، تو ہمیں اپنے زندگی میں ایک کام کرنا ہوگا، اور کام ایسا کرنا ہوگا جس سے لوگوں کے قوت حافظہ میں اور لوگوں کے قلب میں ہم زندہ رہ سکے، لوگ ہمیں یاد رکھیں۔ شاعر کیا کہہ رہے ہیں اس میں کہ یعنی زندگی میں کچھ ایسا کام کر جائیں گے جو لوگ ہمیں یاد رکھیں گے۔ بہت سارے لوگ اس زندگی سے فوت کر گئے لیکن ان کی زندگی میں نام باقی ہے، بھلے وہ مر گئے۔ تو یہ چیپٹر بڑا ہی خوبصورت چیپٹر، اس میں کہا کہ موت ہر جاندار چیز پر لازمی ہے، لیکن اس کے ساتھ ہی پیدا ہونے کا عمل جاری رہتا ہے۔ شاعر نے موت سے پہلے جو معنویت نظم پیش کی ہے، اس میں کہا کہ موت سے پہلے کیا ہوگا؟ موت سے پہلے آنکھوں کی روشنی چلی جائے گی، ہم دیکھ نہیں پائیں گے، زبان سے بولنے کی طاقت چھن جائے گی، اور زندگی انسان جو بھی خوشگوار لمحہ پیچھے آپ گزار چکے ہیں، فلم اسکرین کی طرح آپ کو دکھایا جائے گا وہاں پر، اور ساری چیزوں کو آپ کو دکھایا جائے گا، اور ساری محفلیں ویران نظر آئیں گی، یہاں تک کہ خون کی رفتار، دل کی دھڑکن بھی تھم جائے گی، خون کی رفتار کم ہو جائے گی، آپ کے دل کی دھڑکن تھم جائے گی۔ زندگی میں یہی موت کی علامت ہے۔ موت کی علامت اور کیا ہو سکتی ہے؟ یہی ہو سکتی ہے۔ شاعر نے اس حقیقت کو بیان کرنے کے انسانی اعضاء کو استعمال کیا ہے، انسانی اعضاء کو یعنی انسان کے جسم کے حصوں کو استعمال کیا اور کہا ہے۔ اس طرح شاعر جو ہے نا وہ آنکھوں کے کول کھل جائیں گے، ہاتھوں کے، یہ سب کہا ہے۔ شاعر نے صاف صاف کہا ہے کہ ہمیں موت اور ہر جاندار چیزوں کو مرنا ضروری ہے۔ اس میں کچھ کوشچن وغیرہ ہے کہ میرا سفر نظم کی حیت کیا ہے، علی صدر جعفری کی پیدائش کیا ہے، علی صدر جعفری کی 4 نظموں کے نام لکھے، علی صدر جعفری کی وفات کب ہوئی؟ تو یہ ایزی ہے، آپ کر لوگے، نہ ہو تو کمنٹ سیکشن میں پوچھنا، کیونکہ ویڈیو لمبا ہو جاتا ہے، ورنہ میں کوشچن آنسر آپ کا کر دیتا۔ آنکھوں کے دیے کب بجھ جاتے ہیں؟ موت سے پہلے۔ شاعر ترپتے قطرے نے کی کیا خوبی بیان کی ہے؟ موت قیامت سے پہلے جو منظر پیش آئے گا، موت کی کیا منظر رہے گا؟ موت کے بعد شاعر کس طرح امر ہو جائے گا، پھر سے پودے کے روپ میں جنم لیں گے، زبان کے پتے، آواز کی تتلی اڑ جائے گی، یہ بتا کر شاعر حقیقت کی طرف اشارہ کر رہے ہیں۔ تو یہ سارا کا سارا چیپٹر آپ سے بن جائے گا، اور میں انٹر میں سوال میں یہ ہوگا، پوچھے گا، اسی لیے
आप इस चैप्टर को बहुत अच्छे से पढ़ें। यदि समझ में आ गया आपको तो कमेंट सेक्शन में बताएं कि समझ में आ गया, क्योंकि बस मैं आपके लिए ही पढ़ाता हूं कि आप सीख जाओ। और सिर्फ एग्ज़ाम के पर्पज़ से नहीं पढ़ना है, उर्दू ज़बान को भी सीखना है। उर्दू ज़बान की कमी है हमारे अंदर, इसलिए आप उर्दू पढ़ें, उर्दू बोलें, तलफ़्फ़ुज़ का सही इस्तेमाल करें और उसके ज़रिए अपनी तहरीर को, अपने अल्फाज को, अपने सोच को बढ़ाएं। इससे आपके अंदर कुछ तब्दीलियाँ आएंगी, बदलाव आएंगी। तो दीजिए अपने हसन सर को इजाज़त और हम मिलते हैं फिर अगले क्लास में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। ऐसे ही आप हंसते रहें, मुस्कुराते रहें।